सब उनसे जलने वालों के गुल हो गए चराग, अहमद रजा की शम्मा फरोजा है आज भी। अज़ीज़ान मोहतरम, ये आला हज़रत अज़ीमुल बरकत अली रहमत व रिज़वान है कि एक दीवानी औरत जब आपके सामने आती है अपने बेटे के साथ और अपने शौहर के साथ, उसका दिमाग फेल हो चुका था, तरह तरह की बातें कर रही थी। आला हज़रत ने उससे फरमाया, बहन क्या मामला है, तुम्हें क्या परेशानी है? तो वो औरत कहने लगी कि आप क्यों आए हैं मौलाना साहब यहाँ पर? तो आला हज़रत ने फरमाया कि मैं तो तुम्हारी भलाई के लिए आया हूँ। तो वो औरत कहने लगी, बड़े आए भलाई चाहने वाले, अगर इतनी भलाई चाहने वाले हो तो मौला अली का दीदार करा दो, मौला अली का दीदार करा दो। आला हजरत ने अपने सर पर चादर को डाला और फिर जब चादर को उठाया तो अब सामने इमाम अहमद रजा नहीं बल्कि मौला अली मुश्किल कुशा मौजूद थे। सुभान अल्लाह। ये करामत देखकर अज़ीज़ान मोहतरम उस खातून के दिमाग का सारा पागलपन और सारी जो बातें थी वो खत्म हो गई और माशाल्लाह फिर उनकी सेहत के लिए आला हजरत ने उन्हें और भी तजावीज अता फरमाई। पता ये चला कि ये आलम होता है अल्लाह वालों की नज़रे करम का कि माशाल्लाह वो अगर चाहें तो मेरे नबी का भी दीदार करा देते हैं और मौला अली का भी दीदार करा देते हैं। एक अल्लाह वाले थे ऐसे ही, उनसे जब भी कोई आरजू रखता तो वो माशाल्लाह अल्लाह के नबी का दीदार करा दिया करते थे, कोई भी अगर तमन्ना रखता था तो ये मौला अली मुश्किल कुशा का दीदार कराना, आला हजरत अज़ीमुल बरकत अली रहमत व रिज़वान ने इस काम को किया। और फिर अज़ीज़ान मोहतरम एक वाकया मेरे जहन में और आ रहा है, लेकिन चूंकि मुझे फिक्र है अपने यासीन भाई की भी, क्योंकि इनकी दुकान का भी मसला है, तो थोड़ा सा जो है मुझे बड़ा ख्याल आ रहा है इस बात पर। फिलहाल तो दुरूद पाक पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो ये आज भले ही बारिश हो रही है, लेकिन आप गौर करें किसी भी कार्य खैर में अगर बारिश हो जाए तो वो काम अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाता है। ये कबूलियत की दलील है जो नौजवानों ने माशाल्लाह सिर्फ आज मतलब ये कि लंगर का ही या तबर्रुक का ही इंतजाम और एहतिमाम नहीं किया है, बल्कि इससे भी कहीं अहम चीज जो माशाल्लाह हमारे घरों में हमारी माओ बहनों को भाइयों को अदा करनी चाहिए, नमाज। उसके लिए एक छोटी सी किताब जिसमें नमाज के भी बारे में लिखा गया है और नमाज के बारे में भी मतलब ये कि घर में सीख सकेंगे बच्चे, और 6 कलमे भी उसमें मौजूद हैं, ईमान मुजमल भी मौजूद है, ईमान मुफस्सल भी मौजूद है, नमाज जनाजा का तरीका भी मौजूद है। तो वो किताब भी इंशाअल्लाह आपको तबर्रुक के साथ अदा की जाएगी। तो इसलिए दुआ में हाजिर रहें और इल्म हासिल करें। हमारे इमाम अहमद रजा ने इल्म को बड़ा फरोग दिया, बल्कि आपकी जिंदगी में यह आता है कि 24 घंटे में से आप सिर्फ कमोबेश 3 घंटे ही आराम फरमाया करते थे, बाकी 21 घंटे आपने मतलब ये कि दुनियावी जरूरतें थोड़ी होती थी और दीन के काम के लिए आप अल्हम्दुलिल्लाह हर लम्हा सर मतलब ये कि सर बकफ रहा करते थे। बल्कि बाज़ किताबों में तो 1.25 घंटा और 2.25 घंटे भी आए हैं। यानी इल्मे दीन के लिए आपने बड़ी कुर्बानियां दी हैं आला हजरत ने, और अपनी इतनी कम उम्र में, बज़ाहिर कम उम्र में इतना बड़ा काम किया है आपने कि सिर्फ फतावा रज़विया में 21,000 से ज़ायद सफ़हात पर वो किताब मुश्तमिल है, जिसमें 250 रिसाले मौजूद हैं। उसको अगर आप पढ़ेंगे तो माशाल्लाह जिसने उसे पढ़ लिया फतावा रज़विया को तो अपने वक्त का एक बड़ा आलिम दीन बन सकता है सिर्फ किताब पढ़ने से। और अगर दिल से अमल करने वाला बन गया तो माशाल्लाह अल्लाह उसे अपना वली भी बना लेगा। तो फिलहाल आला हजरत इमाम अहमद रजा खान अली रहमत व रिज़वान के बारे में ये भी आता है कि आप शरीयत की बड़ी पाबंदी किया करते थे। एक वाकया बता के इंशाअल्लाह बात को क्लोज करते हैं, ठीक है? बात ये थी कि एक फकीर दरवाजे पे मांगने के लिए आ गया। दुरूद पाक पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। उसके बाद इंशाअल्लाह फातिहा करेंगे। इस वाकये को सारे लोग याद भी रख लें, घर पे जाके भी बयान करें। फकीर दरवाजे पे आया मांगने के लिए, 10 रुपए दे दो। आला हज़रत सामने खड़े थे, उसने कहा 10 रुपए दे दो, अगर नहीं दोगे तो तुम्हारे मकान को पलट दूंगा। ये जो मकान है ना जिसमें तुम रह रहे हो उसको मैं उलट दूंगा, पलट दूंगा। आला हज़रत अज़ीमुल बरकत अली रहमत व रिज़वान फरमाते हैं
کہ 10 روپے کے بجائے 20 روپے لے لے، مگر یہ جو جملہ تو نے کہا ہے وہ شریعت کے خلاف ہے، اسے واپس لے لے۔ شریعت کے خلاف ہے یہ جملہ کہ تو دھمکی دے کے پیسے لے رہا ہے کہ نہیں دیے تو 20 روپے، مطلب یہ کہ مکان کو پلٹ دوں گا، تمہارا گھر برباد ہو جائے گا، اس قسم کی باتیں مت کر۔ 10 روپے کے بجائے 20 روپے لے لے۔ اس فقیر نے کہا جو میں نے کہا ہے میں اس پر اٹل ہوں، یا تو مجھے 10 روپے دے دو ورنہ تمہارا مکان پلٹ دوں گا۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا شریعت کے خلاف بات نہ کر۔ اندر سے آپ کی والدہ بھی سن رہی تھی، تو والدہ نے کہا کہ بیٹے احمد رضا فقیر سے مت الجھو، فقیر سے مت الجھو، جو وہ کہہ رہا ہے مان لو اور اس سے الجھو مت، دے دو اسے 10 روپے۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت علی رحمت برضوان فرماتے ہیں امی جان میں فقیر سے نہیں الجھ رہا ہوں، میں اس سے الجھ رہا ہوں جو شریعت کے خلاف بات کر رہا ہے۔ جو صحیح معنی میں فقیر ہوتا ہے وہ شریعت کے خلاف نہ کوئی قدم اٹھاتا ہے، نہ کسی کو قدم اٹھانے دیتا ہے، اور نہ ہی شریعت کے خلاف کوئی بات کہتا ہے۔ دیکھیں آپ، والدہ نے جو کہا تھا پھر وہ خاموش ہو گئی۔ اعلیٰ حضرت اس فقیر سے کہتے ہیں کہ تو 10 روپے کے بجائے 20 روپے لے، مگر یہ جملہ واپس لے لے۔ فقیر نے کہا نہیں لوں گا، جو میں نے کہا ہے وہی کہوں گا۔ اتنے میں خبر آئی اندر سے، والدہ نے کہا بیٹے احمد رضا غضب ہو گیا، غضب ہو گیا۔ کیا ہوا کہ تمہارا بیٹا مصطفیٰ رضا، یعنی مفتی اعظمین چھوٹے بچے تھے، کہا تمہارا بیٹا مصطفیٰ رضا چھت پر سے یعنی مکان کی منزل سے نیچے گر گیا ہے۔ تو اب ہم جیسا ہوتا تو کیا کرتا؟ فوراً بھاگتا پیچھے کو کہ میرے بیٹے کو نہ جانے کیا ہو گیا، فقیر کی فتوا تو نہیں لگ گئی۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علی رحمت برضوان کو جب یہ خبر ملی کس سے مس نہیں ہوئے، فرمایا امی جان گھبراؤ نہیں، میں شریعت کے دائرے میں رہ کے بات کر رہا ہوں، کچھ نہیں ہوگا اسے۔ الحمدللہ اتنا کہنا تھا اعلیٰ حضرت کا کہ مصطفیٰ رضا یعننی مفتی اعظم ہند جو چھت پر سے نیچے گرے تھے وہ ماشاءاللہ اپنے کپڑوں کو جھاڑتے ہوئے اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ نہ سر میں چوٹ، نہ ہاتھ میں چوٹ، نہ پیر ٹوٹا، نہ ہاتھ ٹوٹا، نہ خون نکلا، بلکہ کپڑوں پر دھول کا یعنی مٹی کا ایک نشان بھی باقی نہیں تھا۔ فرمایا امی جان میرا رب مجھے آزما رہا تھا کہ میں اپنی بات پہ اٹل رہتا ہوں یا نہیں۔ پھر آپ نے اس فقیر سے کہا کہ تو شریعت کے خلاف بات کر رہا ہے، تم مکان کو بعد میں پلٹنا۔ آپ نے اپنی جوتی کو الٹا کر دیا اور فرمایا کہ اگر صحیح معنی میں فقیر ہے تو میری اس الٹی جوتی کو سیدھا کر کے دکھا۔ یہ جو میری جوتی الٹی ہے اس کو سیدھا کر کے دکھا۔ اس نے بڑا زور لگایا مگر وہ جوتی دس سے مس نہ ہوئی۔ پھر اعلیٰ حضرت نے فرمایا توبہ کر، توبہ کر، اور یہ 10 کے بجائے 20 روپے لے کے چلا جا۔ دیکھ رہے ہو آپ، تو شریعت کے خلاف کوئی بات نہیں گوارا کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ ہمیں بھی شریعت کے دائرے میں رہ کے بات کرنی چاہیے۔ یاد رکھیے کچھ لوگ کہتے ہیں شریعت الگ ہے طریقت الگ ہے، غلط جملہ ہے یہ، سمجھ جاؤ۔ شریعت بھی ضروری، طریقت بھی ضروری۔ شریعت پہلی منزل، طریقت دوسری منزل، اور معرفت تیسری منزل، اور حقیقت چوتھی منزل۔ پہلی منزل میں داخل ہوئے بغیر کیا کوئی دوسری منزل پہ چڑھ سکتا ہے؟ نہیں چڑھ سکتا۔ شریعت پہ چلے گا تو طریقت پہ پہنچے گا، طریقت پہ چلے گا تو معرفت پر پہنچے گا، معرفت پر چلے گا تو حقیقت پر پہنچے گا، اور اگر وہ اپنی بدعمالی کی بنیاد پر حقیقت سے نیچے گرا تو